شاید یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اسلام 1400 سال سے پہلے نہ لوگوں کے پاس اخلاق تھا، نہ کوئی چیز تھی، یہ سب اسلام کی ایجاد ہے، اس سے پہلے کچھ بھی نہیں تھا۔ ہاں بھائی، ان کو ہگنا موتنا بھی نہیں آتا تھا، اسلام آ کے ان کو ہگنا ایسا ہے، بیٹھنا موتنا ایسا سکھایا، ان کا اصل میں کہنے کا مطلب یہ ہے۔ اب اصل میں بچپن سے ان کو جو گھٹی پلائی گئی نا بھائی اینگری لوزر صاحب کی، جو ہے اسلام بالکل پرفیکٹ ریلیجن، اللہ جو ہے وہ اصل خدا ہے، باقی سارے خدا جھوٹے ہیں، ہمارا نبی بالکل پرفیکٹ ہے، ساری دنیا کے لیے رول ماڈل ہے۔ یہ بات بچپن سے ان کے دماغوں میں ڈالی گئی ہے۔ اچھا، وہ پورے بوڑھے ہو کے مرنے تک جو ہے یہی بات کو لے کے گھومتے رہتے ہیں، یہ نہ کبھی اس کو ویریفائی کریں گے، نہ اس کو کراس چیک کریں گے، کچھ بھی نہیں کرنا ہے۔ ان کے اندر جو ڈالا گیا ہے، زندگی بھر اسی کو لے کے گھومنا ہے، مانتے رہنا ہے، بس اور کیا کرنا ہے۔ مومن کا کام اور ہوتا کیا ہے؟ شکریہ۔ نہیں، اب اصل میں ہوتا یہ ہے کہ قرآن کا لکھنے والا بھی کنویں کے اندر بیٹھا تھا، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کو ماننے والے بھی کنویں کے اندر ہی رہیں۔ وہ کنویں سے باہر جانے کا جو ہے ان کے اندر ترغیب نہیں دلاتا، وہ کہتا ہے کہ نہیں بس مانتے رہو مانتے رہو۔ ماننے والا کنویں کے اندر رہے گا، اور کیا؟ جاننے کے لیے اس کو باہر نکلنا پڑے گا نا، آؤٹ آف دی باکس جانا پڑے گا۔ غلامی کرنے سے کس نے روکا آپ کو؟ آپ کرتے رہیں، مسجد میں جائیں، ماتھا ٹیکیں، پیندا اٹھائیں، جا کر جو ہے حج کریں، جا کر جو ہے مطلب اربوں کو پیسے دے کے آئیں، کس نے روکا؟ کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ میں نے جو 57 سال قرآن کو پڑھا، اس پر غور کیا، مجھے اس میں ایسی کوئی کوالٹیز نظر نہیں آئی جس کو میں واقعی میں کوالٹی سمجھوں۔ नमस्कार दोस्तों, हजरत मोहम्मद की झूठी कहानी पर दुनिया रोए। इस्लाम के जाने माने स्कॉलर मौदूदी साहब, जिन्होंने कोई भी बीमारी होने पर मोमिनों को सलाह दी है कि मोमिनों को बीमारी हो तो वो जमजम का पानी पिएं, कलौंजी और अजवा खजूर खाएं। लेकिन जब मौदूदी खुद बीमार हुए तो कैंसर के इलाज के लिए अमेरिका गए। अमेरिका में जाकर उन्हीं काफिरों से इलाज कराया जिनके खिलाफ उन्होंने जिंदगी भर मुसलमानों को काफिरों से नफरत करने का पाठ सिखाया। सुनिए दोस्तों, बहुत मजेदार डिबेट। उन्होंने ये भी तो कहा है ना कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। तब आप बताइए कि हमें मोहम्मद से वफा, कौन मोहम्मद है कौन? क्या करना है? वफा का क्या मतलब है? मोहम्मद से वफा का क्या मतलब है भी? जाहिर बात है आज की तारीख में, ये इंटरनेट के ज़माने में, ये सारे पैमाने उलट पुलट हो गए हैं। मोहम्मद से वफा का क्या मतलब है, मैं जानना चाहूँगा। मैं आज के दौर के किसी ऐसे शख्स से जो वाकई मोहम्मद की हकीकत को अगर जानता है, मैं उससे ये जानना चाहूँगा कि भाई मोहम्मद से वफा का क्या मतलब है। जाहिर बात है पूरे पैमाने बदल गए। किसी ज़माने में मैं भी इकबाल की शायरी को पढ़कर मैं झूमता था। मैं खुद भी इकबाल की शायरी का बड़ा प्रचारक था और बहुत यानी मैं जोश में, बड़े जज्बात में मैं जो है पढ़ता था। उन्हीं में से ये भी है, हम जो है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, सोचे समझे बगैर हम जानते ही नहीं थे। लेकिन आज हम जाने तो अब हम रो रहे हैं कि जो है यार मोहम्मद की झूठी कहानी पे रोए। न सोचा न समझा, न देखा न भाला, तेरी आरज़ू ने हमें मार डाला। तेरे प्यार की मेहरबानी पे रोए, मोहम्मद की झूठी कहानी पे रोए। ये उलझी हुई लंतरानी पे रोए। क्या अब्दुल साहब? ये एंग्री लूजर साहब ने अच्छा उसमें गिराबंदी की थी एंग्री लूजर साहब। ये उलझी हुई लंतरानी पे रोए, मोहम्मद की झूठी कहानी पे रोए। झूठी कहानी है भाई। तो अब मैं हैरान हूं कि इकबाल हो या इकबाल जैसे कितने कदावर लोग, तो जो कि फलसफी भी हैं, बड़ा वो जो है बड़ी गहरी सोच रखते हैं, उन्होंने भी हमें मोहम्मद के बारे में रियलिटी नहीं बताई है। वो भी हमें वही चूरन बेच गए जो चूरन उस वक्त भी चलता था, उनकी अपनी जाती तहकीक नहीं हुई। ये वो दौर है, इंटरनेट का दौर है, जहां हर चीज को खुदेड़ा जा रहा है, हर चीज को उलट पुलट किया जा रहा है ना। इंसान उलट रहा है रुखे जीस का नकाब,
इंसान रुख जीस्त का नकाब उलट रहा है। हेलो सचवाला जी, अभी आपकी और नहीं, शेर तो हो जाने दीजिए, उनका शेर तो कंप्लीट हो जाने दीजिए। जी सचवाला जी। जी, इंसान उलट रहा है रुख जीस्त का नकाब, मजहब के एहतमाम फसूक परवरी की खैर। तो अब ये दौर है कि अब मजहब जो है अपना फसून, अपना जादू, अपना अफ्यून अब ज्यादा दिन तक बेच नहीं पाएगा। ये अफ्यून के इंजेक्शन अब नहीं चलने वाले हैं, क्योंकि इंसान की आंखें खुल गई है। अब वो जीस के ऊपर से नकाब उठा रहा है। पिछली बार हमारी जो है ये मोहतरमा आकर वो क्या कह रही थी कि अब जो है इंसान इस काबिल हो गया है कि वो कौन से जीन हैं जिनमें से वो जो है वो यानी एक्स क्रोमोसोम है, वाई क्रोमोसोम है, उनको अलग करके और उसकी जो है न सिर्फ ये कि वो नरीना औलाद को जो है पैदा कर सकता है, बल्कि वो उस बच्चे की आंख कैसी होगी, आंख की पुतली कैसी होगी, उसके बाल कैसे होंगे, हाँ, उसका रंग कैसा होगा, उसकी हाइट कितनी होगी, कितना होगा, ये सारी चीजें तय कर रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ, मैंने जो है मोहतरमा को बताया, अब कुरान की इस आयत का आखिर क्या मतलब रह जाता है, हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहाम कैफ यशा, कि वही है जो माओं की कोखों में, माओं के रहमों में, यानी अपनी मर्जी से जैसे चाहे सूरतगरी कर रहा है। अभी सूरतगरी तो इंसान कर रहा है ना, खुदा से कहीं ज्यादा, कुरान के अल्लाह से कई गुना ज्यादा बेहतर अंदाज से जो है सूरतगरी करने के काबिल आज का इंसान हो चुका है। बात खत्म हो गई, बात खत्म हो गई भी। ये कुरान या कुरान का लिखने वाला कुएं के अंदर बैठ कर हमें बुद्धू बनाता रहा। हाँ जी जनाब बोलिए। जी सचवाला जी, अभी आप लोग जो बोल रहे थे आपस में कि मैं 100% पुरसुकून हूँ कि मैं अपनी जगह पे सही हूँ। वो मैडम जी आई थी, वो कह रही थी कि मैं भी अपनी जगह पे सुकून हूँ, यानी इस्लाम को छोड़ करके। मैं डॉक्टर अहमद खान, एक मिनट, मैं डॉक्टर अहमद खान पुरसुकून हूँ कि इस्लाम ही सही है। कोई बंदा कह रहा है कि दुनिया का बनाने वाला कोई सुपर नेचुरल पावर नहीं है, जैसे जो नास्तिक होते हैं। मैंने कब कहा, अरे मेरे भाई, मैंने कब कहा कि नहीं है? मैंने तो कभी इनकार नहीं किया ना। होगा, अभी बोलने दीजिए ना, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आपकी बात नहीं, आप समझ नहीं पा रहे हैं। मैं बात कर रहा हूँ नास्तिक लोग हैं, जो नास्तिक लोग बहुत, आपके अलावा कोई दूसरे लोग भी हैं जो कहते हैं कि नहीं, कोई दुनिया का बनाने वाला कोई नेचर नहीं है। ठीक है, क्रिश्चियनिटी, जो क्रिश्चियन धर्म को मानने वाले लोग हैं, एक मिनट, क्रिश्चियन को मानने वाले, क्रिश्चियनिटी को मानने वाले लोग, साहब यार आप नास्तिकों की, क्रिश्चियनों की क्यों कर रहे बात? कुरान पे बात होती है, आपको मालूम है टॉपिक क्या रहता, फिर आप आके इधर उधर की बात करते। अब्दुल हामिद जी, जो अभी बात हो रही थी मैं उस पर बात कर रहा हूँ कि मैं 100% पुरसुकून हूँ, तो बात क्यों नहीं आएगी? आप बोलने क्यों नहीं देते? तो आपको चुरका क्यों लग रहा भाई? आप खुश है तो ना, अभी किसने आपको रोका? आप बोलने क्यों नहीं देते? आपको बैठ करके लोग सुनते हैं, नहीं बोलने दे रहे भाई। क्रिश्चियनिटी पे बोल के कुछ फायदा नहीं है यहाँ। नहीं देखिए हमारे अब्दुल साहब, डॉक्टर साहब जो है सचवाला जी, आप, मैं जो कहना चाहे तो सुन तो लीजिए कि मैं क्रिश्चियनिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ जो आप लोग सेंटेंस पे जो बात कर रहे थे ना, तो जितने इंसान है दुनिया में 10 तरीके के मजहब हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो नास्तिक हैं, सब लोग अपने अपने आप में पुरसुकून है कि ये सही है। तो क्या सारी बातें सही है? नहीं है। सुनो भाई अहमद खान साहब, कोई भी पुरसुकून नहीं है, क्योंकि सुनो भाई, क्योंकि इस्लाम की जो आइडियोलॉजी है मारदार वाली, इसके बारे में कोई पुरसुकून नहीं है। हर एक पुरशिकवा है, हर एक के दिल में शिकवा है। आपका मसला है भाई, आपका मसला है। ये इस्लाम से प्रॉब्लम है ना भाई, मैं नहीं मानता, इसलिए बाकी से हमें कुछ लेना देना नहीं। मैं नहीं मानता ना, मारधाड़ इस्लाम में है ही नहीं। गुलामी करने से किसने रोका आपको? आप करते रहे, मस्जिद में जाएं, माथा टेकें, पेंदा उठाएं, जाकर जो है हज करें, जाकर जो है मतलब अरबों को पैसे देके आए, किसने रोका? मैं अभी वो बात कर ही नहीं रहा हूँ जो आप पुरसुकून की बात कर रहे हैं, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। सोचने समझने की सलाहियत आप लोगों में जीरो है, जीरो है। जो आप कह रहे हैं यार, आपकी बातों से तो लग नहीं रहा पुरसुकून है। अब्दुल साहब एक मिनट, सोचने समझने की सलाहियत जो बोलते हैं आप, अच्छा सुनिए, ये सोचने समझने की सलाहियत बोलते हैं। एक कमेंट में करना चाहता था, आप देखिए सचवाला जी, इनका इश्क रसूल कितना है। आपसे एक बंदा बात कर रहा था एक वीडियो में, वो आपको वजू के बारे में बोल रहा था, आप उनसे पूछ रहे हो अच्छा वजू आपके गैस खारिज हुई, आपने हाथ धोया, मुंह धोया, चेहरा धोया, लेकिन जहां से कांड हुआ वो तो धोया ही नहीं। उसने बोला वो जगह पाक है, वो इश्क में उसने कहा वो जगह पाक है, क्योंकि हदीस में है
बस जी उसने कहा वो जगह पाक है। सही है, ऐसे ही है ना भाई। ऐसी ही सोच है इनकी। सचवाला बोलो जी डॉक्टर आप लोग अमीर खान। बोलने क्यों नहीं देते? आप लोगों को एक लाइन बोलने में इतनी परेशानी क्यों हो रही? सुन नहीं सकते? डॉक्टर एम ए खान मैं जो साहब बात कहना चाहता हूँ, दुनिया अनइंटरप्टेड में बोलिए ना, नहीं, ढंग का अब्दुल बोलिए। हमीद जी कंप्लीट करने दीजिए यार, बोलने नहीं। 10 लोग, एक लोग बोल रहे हैं, 4 लोग इंटरप्ट कर रहे हैं। यार आप चिड़चिड़ा क्यों पैदा कर लेते हैं यार इतनी जल्दी? बोलिए, मुद्दे पे आइए ना। मुद्दे पे ही आ रहा हूँ मैं, मेरी बात तो कहने तो दीजिए कम से कम। क्या मतलब है फिर स्ट्रीम खोलने का? बंद कर दीजिए इसको। बोलिए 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 सर, बोलिए। सवाल ये है कि सचवाला जी कह रहे थे कि मैं पुरसुकून हूं, मैं इस्लाम को छोड़ करके, कि मैं कॉन्फिडेंस में हूं कि मैं सही हूं। अभी जो मैडम आई थी कह रही थी वो सही है अपनी जगह पे, मैं पुरसुकून हूं, मुझे कोई पछतावा नहीं है। मैं कह रहा हूं मैं इस्लाम पे हूं, मुझे कोई पछतावा नहीं है। कोई तो क्रिश्चियनिटी ठीक पे है ना उसको भाई, पछतावा ठीक नहीं, है, कोई सनातन धर्म मानता ठीक है है, उसको कोई पछतावा नहीं। एक मिनट कंप्लीट करने ओके, दीजिए, ठीक कंप्लीट है। करने दीजिए, बीच में इंटरप्ट मत करिए। ठीक है, अब सवाल ये उठता है क्या सारे रिलीजन सही हैं? सारे रिलीजन सही हैं या जो इस्लाम नास्तिक को है वो भी छोड़कर। सही है? क्यों नहीं, एक क्यों नहीं हो मिनट, आप सकते? ये सेंटेंस अपने आप बोल, हम तो छोड़ रहे हैं, हम तो मान रहे अरे हैं कि जो क्यों नहीं हो जितने सकते जितने भाई? जितने सारे मुर्तद रिलीजन और हैं, सारे जितने देवी मुर्तद हैं, देवता सही क्यों नहीं हो 100% वो गलत सकते? हैं। उनके अंदर सोचने समझने की क्यों नहीं सारी हो सारी बातें सकते? कैसे सही हो सकती? इसका जवाब दो डॉक्टर साहब। सारे रिलीजन सही क्यों नहीं हो सकते? कैसे हो सकते हैं? यार फिर सबका अरे कॉन्सेप्ट आप अलग सवाल है, पे सबका सवाल पूछ बेस रहे अलग है, सबका मानने का तरीका अलग है। कैसे ऐसे कैसे एक हो हैं। सब सकता सुकून में है, सब सुकून में है, इसलिए सब अच्छा चल रहा है ना। क्या प्रॉब्लम है फिर? ये है? सवाल सारा मसला सुकून का इस्लाम का नहीं है है, ना, सवाल सुकून सारी का नहीं बेचैनी है, इस्लाम की सवाल है। आप मानने का बेचैन हैं है, इसलिए सवाल तो यहाँ मानने आते का हैं है। आप भाई, कहते हैं ना कि कोई मानने का कोई अरबों को, खुदा नहीं, कोई अरबों को मानना है जी, मानने का सवाल मानना अरबों को है। जी जी जी, इसलिए आप बिल्कुल बेचैन हैं, जैसे आप मान रहे हैं ना बेचैन कि हैं मैं तभी तो यहाँ आते पुरसुकून में हैं हूँ, जी। पुरसुकून में हूँ, अ- पुरसुकून अरे में हूँ। आप भाई, हम कैसे यही कैसे तो मानते कहना हैं कि आप चाह रहे हैं। पुरसुकून में अच्छा हैं? डॉक्टर सुनो साहब, सुनो सुनो आप सुकून में है क्या डॉक्टर साहब? बिल्कुल सुकून में है। इसलिए यहाँ लग आते तो हैं। नहीं रहा यार। अरे लग तो नहीं रहा आपको सुकून। नहीं, ये बेचैनी में यहाँ आते हैं तुम लोग। आपसे ज्यादा मैं पुरसुकून में हूँ, लेकिन जब आप लोग बोलने नहीं देते ना तो प्रॉब्लम होती है। कोई बंदा आपके यहाँ आता है, आपकी स्ट्रीम में आता है, एक सवाल कंप्लीट नहीं होता, दूसरा सवाल, तीसरा सवाल, 4 लोग इंटरप्ट करते हैं। ये तरीका नहीं होता बात करने का, बोलने नहीं देते आप भाई लोग। यहाँ शिकवा पर जो है करते हो, हमारे ये अब्दुल हमीद इतनी बड़ी साहब, बात है। जी हमारे अब्दुल हमीद साहब, वो एक शेर है फाकिर, जी। फाकिर का, फाकिर सनम तो कदे में सवाल ये है ना कि आता सब न लोग लौट कर। पुरसुकून, सुनो यार, जरा सुन तो लो। फाकिर सनम कदे में न आता न लौट कर, एक जख्म रह गया था सो इधर लेके आ गया। तो असल में ये जख्म ही तो है डॉक्टर साहब को यहाँ बार बार खींच के लेके आता है। ये बेचैनी हाँ, का इजहार है भाई, अंजाम बेचैनी की सफर। अलामत है। हाँ जी। ये बेचैनी है, इसलिए यहाँ आते हैं, हम तो ताउम्र इंतजार करते ढूंढता हैं रहा, जी ताउम्र ताउम्र ढूंढता ढूंढता जहरा मंजिल जी, में इश्क की। मंजिल में इश्क की। जी बिल्कुल सही बात है, बहुत बहुत प्यारी बात। हाँ साहब बोलिए, अनइंटरप्टेड बोलिए, माइक आपका हुआ, शिकायत मत कीजिए, अपना मुद्दा रखिए। डॉक्टर एम ए खान आप म्यूट है, अनम्यूट कीजिए। ये बेचैनी की अलामत है, वो रिमूट करते हैं, म्यूट से खुद अनम्यूट हो जाते हैं, क्या क्या माने परेशान परेशान इस्लाम है। को ना माने तो इस्लाम के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ना, ना अल्लाह के ऊपर कोई फर्क पड़ना है, फर्क पड़ना है इंसानों के ऊपर। ठीक है, अगर दुनिया का कोई भी एक इंसान इस्लाम को ना माने, छोड़ दे सारे लोग, कोई फर्क नहीं पड़ता। ना अल्लाह पे फर्क पड़ता है, ना रसूल पे फर्क पड़ता है, किसी को फर्क नहीं पड़ता। जो करके चला गया वो चला गया। फर्क पड़ता है उस इंसान पे जो मानता है, जो दुनिया में आया है, दुनिया में किस मकसद से आया है, मर के कहाँ जाएगा उसको पता ही नहीं है। और इस्लाम वो चीज सिखाता है, जीना कैसे, उठना कैसे, बैठना कैसे, हक़ुल लिबाद क्या है, और सदका क्या है, फितरा क्या है, और आपको खाना कैसे है, लोगों से मतलब अखलाक कैसे रखना है, अपने पड़ोसी का कैसे ख्याल रखना है, ये इस्लाम सिखाता है। आप लोग उससे दूर मरने के करते बाद हो। क्या हमारे होगा आप- हमें जी- इसका जी- पता है, अच्छा अच्छा अच्छा, हमारे आपको अब्दुल क्या हमीद पता साहब, है? अच्छा सुनिए सुनिए, आपको लौट के आए हैं क्या? सुनो मरने सुनो के बाद सुनो, आपको पता है जी लौट के आए हैं क्या वापस? आपको कैसे पता आप जरा फिर? रुक जा, रुको जरा, रुक जाओ। आप लौट के आए हैं क्या? अरे विदाउट जरा आप रुको लोग ना क्या डॉक्टर आए हाँ, साहब, देखकर? रुको ना। यही सवाल हम आप पर नहीं भी लौट के आए वापस हैं तो होता है। हम नहीं अरे लौट अरे के अरे आए भाई हैं तो जरा रुक सवाल जा, ये है ना कि जो चीजें अगर दो सुनो रास्ते सुनो हैं, सुनो, एक पे अरे कह दे जाए, मैं कोई कहे यहाँ कि अब्दुल इस हमीद पे साहब साहब शेर बात बैठा कर रहे हुआ है, सचवाला जी, उनकी आपको बात नुकसान तो कर हो सकता जाने है। दो। एक है कि क्लियर रास्ता है, ठीक है। अच्छा अच्छा, सुनिए सुनिए, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, मैं अब्दुल हमीद साहब, आप डॉक्टर साहब जी। से आप एक दो सवाल करें कि अपने नबी की ऐसी कुछ यूनिक क्वालिटीज़ बताएं जिसको सुनने के बाद हम खुद भी वाकई गौर करने लग जाएं कि इनके नबी में वाकई कोई यूनिक क्वालिटी है। एक सवाल। दूसरा सवाल ये है कि कुरान में ऐसी कौन सी यूनिक क्वालिटीज़ हैं जो ज़ाहिर बात है कहीं और हमको नहीं मिलती,
جن کو پانے کے بعد, جن کو جاننے کے بعد ہم خود بھی قرآن کی طرف ایمان لانے کے معاملے میں آگے بڑھے. تو ڈاکٹر صاحب سے یہ 2 سوال کریں کہ نبی کی کوئی ایسی کوالٹیز بتائیں, یونیک کوالٹیز, اور قرآن کی کچھ یونیک کوالٹیز بتائیں تاکہ ہمارے علم میں اضافہ ہو. ادھر ادھر کی اوٹ پٹانگ باتیں نہیں, کام کی بات کریں. جی چلیے سچوالا جی, میں سن رہا تھا آپ کے سوال. اب سوال یہ ہے کہ کوئی انسان یونیک کس چیز کو مانتا ہے, کس کوالٹی کو یونیک مانتا ہے وہ, ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے میں جس چیز کو یونیک مانتا ہوں وہ دوسرا ہو, آپ جس کو مانتے ہو وہ دوسرا ہو. سوال یہ ہے کہ یونیک پہلے اس کو آپ کلیئر کٹ ایک لائن میں بتائیے 10-12 پوائنٹ میں کہ جو یونیک چیز یہ ہے, یہ فیچر ایک لائن میں 10-12 پوائنٹ میں بالکل بتائیے, تبھی تو آپ اس کے ٹیلی کر پائیں گے. ارے بھائی آپ اچھی بات ہے وہ بتاؤ نا یار, کیا پریشانی ہے؟ نہیں بالکل آپ پہلے ان چیزوں کو سامنے لے کے آئیے کہ یہ یونیک ہے, یہ چیز قرآن میں ہے یا نہیں ہے. ارے بھائی آپ بتاؤ, ارے یار جو بھی آپ کو اچھا لگتا ہے وہ بتاؤ نا, ہم غور کریں گے, بات ختم ہو گئی. اپنے نبی کے بارے میں, اپنے قرآن کے بارے میں بتاؤ. ہم غور کریں گے, آپ غور کریں گے, کوئی مطلب نہیں, میں غور کروں گا کوئی مطلب نہیں. مطلب یہ ہے کہ پہلے ویل ڈیفائن ہونا چاہیے کہ یونیک فیچر ہے کیا, اس کو ہم یونیک مانیں گے. ہم کیا یونیک مانیں گے, کیا ہم جو ہے حق اللباس کو, ارے جو بھی بھائی آپ کو قرآن کی آیت پیش کرنی ہے اور بتانا ہے کہ قرآن کی یہ آیت ہے, اس میں یہ کوالٹی بتاؤ, ہم غور کریں گے. یا پھر نبی کی آتھینٹک سورس سے آپ جو ہے کوئی ایسی کوالٹی بتائیں جو واقعی ہم کو سوچنے پر مجبور کریں. آپ کے حساب سے جس چیز کو آپ کوالٹی سمجھتے ہیں وہ ہم سمجھتے نہیں سمجھتے, ہم کو گولی مارو. آپ جس کو کوالٹی سمجھتے ہیں آپ ہمارے سامنے رکھ دو. آپ کا کام ہے اسلام کا پرچار کرنا یا اسلام کی کوالٹی بتانا لوگوں کو. اب اس کے بعد لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو قبول کریں, کوالٹی سمجھے نہیں سمجھے وہ ہمارا کام ہے. آپ کے نزدیک جو آپ بہتر سمجھتے ہیں ہم کو ہمارے سامنے رکھ دو, بات ختم ہو گئی, جھگڑا ختم. جی چلیے. دیکھیے اسلام میں سب سے پہلی چیز ہے کہ زکات دینا, اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھنا, کسی کا حق مت مارنا, کسی کا حق اللباس معاف نہیں ہوتا, اپنے بھائی کی پراپرٹی. قرآن آپ نے اچھی طریقے سے پڑھا ہوگا, ہم سے زیادہ جانتے ہوں گے آپ. یہ قرآن یہ آیت خود لا سکتے ہیں, مجھے بتاؤ نا, مجھے بتاؤ, خود لا سکتے ہیں. نہیں ہے بولو, قرآن میں نہیں ہے, بولو ہو ہی نہیں سکتا. نہیں ہو آیت جو آپ کہنا چاہ رہے ہیں تو ہم وہ آیت ہم نکال دیکھیں گے, اس پر غور کریں گے, دنیا کو بھی بتائیں گے. زکات کے بارے میں قرآن میں نہیں ہے. کیا ہے زکات کے بارے میں, کیا ہے بتاؤ ذرا, کیا کرنا ہے, کون سی آیت؟ لوگوں کو مدد کے بارے میں نہیں ہے. ارے کہاں ہے بھائی جو بھی آپ کہنا چاہ رہے ہیں, لوگوں سے اچھے اخلاق رکھنا نہیں ہے. ارے کہاں ہے بتاؤ نا یار, مینشن کرو نا آپ. بتاؤ, مجھے نہیں پتا یہ چیز. آپ نے چونکہ 50 سال آپ نے دیے ہیں, آپ کہہ رہے ہو, آپ کو پتا ہوگا. ہم 2 مہینہ دے دیں گے تو ہم کو آ جائے گا, لیکن ہم ابھی ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, ہم دے نہیں سکتے. ٹائم نہیں ہے, آپ ماننا ہے صرف. دیکھیں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ میں زندگی بھر میں جو ہے قرآن کو سمجھتا رہا, مجھے نہیں ملی کوالٹی, آپ کو ملی تو بتاؤ. دراصل جو مائنڈ سیٹ آپ لے کے پہلے سے لے کے بیٹھے ہیں, آپ اس سے کمپیئر کریں گے تو پرابلم ہوگی. ہر انسان کا جو پہلے سے مائنڈ سیٹ ہوتا ہے نا, اس حساب سے پہلے سے مائنڈ سیٹ تھا. اچھا میرا پہلے سے مائنڈ سیٹ تھا. میں جو 57 سال ایک مومن رہا, جس وقت میں نے حج کیا تو میں جس وقت تلبیہ پڑھتا تھا اتنے خلوص کے ساتھ کہ میری رگوں کی جو ہے گلے کی رگیں پھول جاتی تھی, اتنی اونچی آواز, ایک جذبہ, ایک جو ہے خلوص مندی جس سے میں جو ہے اللہ کو یاد کر رہا ہوں. ظاہر بات ہے بھائی, اس پہ کون سا جو ہے مطلب مائنڈ سیٹ تھا. میں مومن تھا بھائی, آپ سے 10 گنا بہتر مومن تھا. کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ میں نے جو 57 سال قرآن کو پڑھا, اس پر غور کیا, مجھے اس میں ایسی کوئی کوالٹیز نظر نہیں آئی جس کو میں واقعی میں کوالٹی سمجھوں. تو مجھے بتاؤ کہ قرآن میں آپ جو دعویٰ کر رہے ہیں کون سی آیت میں کیا ہے, تاکہ ہمارے علم میں اضافہ ہو سکتا میری نظر سے نہیں گزری ہو. آپ بتائیے کون سی آیت ہے, بتائیے. چلیے آپ کو قرآن میں کوئی کوالٹی نظر نہیں آئی تو آپ کون سی کوالٹی اس میں ڈھونڈنا چاہتے تھے؟ ارے میرے بھائی آپ بتاؤ نا, آپ بتائیے نا. آپ ڈھونڈنا کچھ اور چاہتے تھے, نہیں ملا, تب تو آپ نے چھوڑ دیا. ارے آپ بتاؤ نا بھائی کون سی کوالٹی آپ کی ہے, بتاؤ نا. کون سی کوالٹی ڈھونڈنا, وہ کوالٹی بتاؤ نا کہ یہ کوالٹی ہوتا تو میں مان لیتا کہ یہ جو ہے یہ بہتر کتاب تھی. یہ وقت جو ہے کہیں سے بھی کچھ بھی, یعنی اس کو جو ہے کچھ بھی کرے آدمی الٹا کرے گا. یہ ہمیشہ اپنے پیر کو اوپر رکھے گا, سر کو نیچے رکھے گا. یہ جھگڑا کرنا ہے, ان کو بات کرنا ہی نہیں ہے.
सच वाला अरे जी, भाई आप आप सोचते क्यों नहीं जो है? चीज आप क्वालिटी जो है लगती है वाइडली वो, नहीं सोचती किसी चीज का। हर अरे यार चीज मेरी के, मेरी हर गोली बात मारो के कई यार। पहलू होते हैं, दसियों पहलू अरे होते मेरे हैं। आप भाई, हर डायरेक्शन को नहीं दसनियों ने, सोचते हैं। अरे हाँ, मेरे लिमिट, भाई आप दुनिया को लिमिटेड बताओ माइंडसेट ना। लेकर के चलते हैं, इसीलिए प्रॉब्लम होती है। इस वक्त 2000 लोग देख रहे हैं, उनको बताओ कि कुरान की क्वालिटी क्या है, बताओ बताओ। आप ऐसी कौन सी क्वालिटी ढूंढना चाहते थे जो कुरान में नहीं मिला? आप ये बताइए। जो भी भाई आपको क्या लगती है वो बताओ ना, आपके नहीं, नजदीक आप जो बताइए ना, आपके क्या हिसाब। ढूंढना अरे चाहते थे यार कुरान में जो नहीं मिला मुझे आपको? नहीं चाहिए, मैं नहीं हूं दुनिया में। आप दुनिया को बताओ कि कुरान की ये क्वालिटी, दुनिया को बताओ। मैं आपको मंच दे रहा हूं ना, आपको प्लेटफॉर्म मिल रहा है, यहाँ आकर जो आप है, यहाँ पर एक जितने लोग स्कीम हैं उनको चला रहे बताओ दुनिया हो, को। दुनिया से इस्लाम को उखाड़ फेंकने की आप बात कर रहे अरे हो। यार, आप एक सिंगल अरे चीज नहीं यार बता पा मुझे रहे जो मुझे कुरान में गोली आप मारो ढूंढना जो आप। चाहते थे, आपको नहीं मिला। अरे ये चीज आप काम आप डिफाइन तो कर बताओ पा ना रहे उखाड़ क्या हैं है। कि आप फेंकने का चाहते क्या थे काम तो एक्चुअल आप कर रहे हैं डॉक्टर साहब, आप कर रहे हैं जी। डॉक्टर साहब, इस्लाम को उखाड़ फेंकने का। आप उसको सही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आप जो है एक फीचर्स वो नहीं बता पा रहे जो ढूंढना चाहते हैं, आपको नहीं मिला, इसलिए आपने इस्लाम छोड़ अरे दिया। भाई मेरी अरे तो भाई, आपको मालूम है तो आप बोलो ना यार भाई। अगर आपको बोलो कि मेरे नजदीक भी कोई फीचर्स नहीं है, मैं भी ढूंढ रहा हूँ आपके जैसा, बात खत्म हो गई। मैंने कुरान लाइन टू लाइन नहीं पढ़ी है ना, मुझे उस क्या पढ़ा पर्टिकुलर फिर आपने? इंस्टेंट पे याद आपने है, पढ़ा लेकिन क्या? मैंने कई आलिमों को कुरान की आयतों से अरे सुना अरे है। मैं भाई ये नहीं बता बताओ सकता ना, कि किस कुरान की लाइन में क्या दो लिखा है, आयतें लेकिन पेश मैंने करके सुना बताओ है कि दुनिया कुरान को। में बहुत सी ऐसी देखो भाई बातें हैं। ये आयतें हैं, इसमें ये क्वालिटी है, बताओ ठीक है, बताओ। बहुत सी हाँ, ऐसे फीचर्स हैं, बहुत सी ऐसी आयतें कौन हैं से जो है भाई, कौन से? इंसानी कहाँ तकाजे को, इंसानी कहाँ मुआशरे को है? बेहतर कर कुरान की सकता है। आयत पेश करो, वैसे कुरान की कैसे आयत पेश बेहतर कर करो। सकते? कौन सी चीज बेहतर कर रही है इंसानी माशरे को, बताइए। सबसे पहली चीज, आपको दुनिया को बनाने वाला कौन है? आपको कुरान की जिंदगी में अरे रहना यार कैसे है, दुनिया उठना बनाने वाले बैठना की क्या कैसे है, याद है? दुनिया को अपने बनाने अपलियात को वाला कैसे कौन रखना है, है? समाज में कैसे जीना दुनिया है। को बनाने वाला कौन है, ये जानने से इंसान की जिंदगी बेहतर हो जाती क्या? इंसान की जिंदगी पर असर नहीं पड़ता क्या? एक इंसान, क्या? एक यार सपोज हर करिए सवाल कि का जवाब आपके पास सवाल है, बिल्कुल है, जवाब है बिल्कुल ही है, नहीं आपके बिल्कुल पास, है, सिर्फ बिल्कुल अरे है। सवाल यार है। दुनिया के अब्दुल दुनिया के भाई, लोग जो है हर एक के अपने अब्दुल अपने भाई, बनाने वाले के पीछे हैं। सच वाला आपका जी, बनाने जी। आपको और अब्दुल भाई को टाइम वेस्ट करने के लिए यही हाँ, कॉलर असल में मिला है यही क्या बात सर? है, ये असल में मसला ये दरअसल है कि ये काफिर सब क्रिश जो जी, है, आप गेट लॉस्ट, ये शख्स जो है इतना टाइम नहीं है। आज तक, यानी अब तकरीबन ये हमसे 1 साल से ज्यादा हो गया, ये जुड़ता है और जो है वो सच वाला जी, अरे हमसे यार एक जो है सवाल क्या करिए, बताऊं। वो 4 सवाल आप पे देते हैं, ठीक है? अच्छा और खुद बोल रहे हैं कि कुरान को मैंने लाइन बाय लाइन पढ़ा नहीं है, ठीक है? अच्छा सने इनको मैं वही तो कहना चाह रहा हूँ ना, यहीं पर आकर यही नहीं, इनकी क्या हैसियत नहीं है, बड़े बड़े उलमा की भी जो है उनकी जो है मतलब क्या हो जाता है, उनका नाड़ा खुल जाता है जब मैं कुरान से बात करता हूँ। बड़े बड़े उलमा का मैं जब उनसे कहता हूं कि भाई आप जो दावा कर रहे हो ठीक है, ये दावा कुरान की कौन सी आयत से साबित है, फट जाती उनकी, फट जाती। कुरान की आयत पेश नहीं कर सकते। बड़े से बड़ा आलिम, कोई भी दुनिया का तुर्रम खां आलिम हो, लेकिन वो कुरान की आयत पेश नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। उसको पता है कि जब वो जो है जो बात कर रहा है वो कुरान की किसी आयत से साबित नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। इसलिए जब कुरान की बात मैं करता हूं तो मेरे सामने टिक नहीं सकता कोई भी आदमी, ये मेरा चैलेंज है जी। सच वाला जी, एक तरीके से अगर देखा जाए तो ये गुलामी की सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है सर। हाँ सही बात है, भाई। इससे कौन इनकार कर सकता है, यही तो है ना असल में, यही एग्जैक्टली यही मामला है। क्या किया जाए? अब हमारी कौम जो है इस तरह की जो है मैंने मतलब ये उसका अलमिया, उसकी ट्रेजिडी है कि मेरी कौम, जिस कौम से मेरा ताल्लुक है, वो ऐसी ट्रेजिडी से गुजर रही है। क्या करूं यार, मैं कुहता हूं, मैं तड़पता हूं अपनी कौम के लिए, क्या करूं मैं? लेकिन कौम है कि ना सुनना चाहती है ना समझना चाहती है। मैं इस कौम का वेल विशर हूं तो ये कौम मुझे उतना ही जो है बैड विशर समझती है, हालांकि ये कौम जिसके पीछे जा रही है वो उनके बैड विशर हैं, इनके मुल्ला। मैं इनको मुल्लाओं से आजाद कराना चाहता हूं, लेकिन क्या करें यार, क्या करें? शायद ये कहना चाह रहे हैं कि इस्लाम 1400 साल से पहले न लोगों के पास इखलाक था, न कोई चीज थी, सब इस्लाम की इजाद है। इससे पहले कुछ भी नहीं था। कुछ भी नहीं था ना भाई। लोग अच्छी तरह बात करते थे जी। लोग जो थे वो भाई उनको हगना मुतना भी नहीं आता था। इस्लाम आके उनको हगना ऐसा है, बैठना मुतना ऐसा सिखाया। उनका असल कहने का मतलब ये है, उनके कहने का असल मतलब ये है जी। और फिर जब आपने उनसे पूछा कि भाई अब बताइए एक दो चीजें ऐसी जो वाकई हम लोग जो है वो हम भी कायल हो जाएं, है ना जी। तो वो जनाब अली वो आपसे उल्टा पूछने लगे
کہ بھائی اچھا بھائی ٹھیک آپ ہے، بتائیے۔ میں ان کے حساب سے اگر میں قائل نہیں ہوں گا، ٹھیک ہے، مجھے بازو رکھ دو، لوگوں کو بتاؤ کہ جو ہے دیکھو بھائی قرآن کی فلاں فلاں آیت میں یہ باتیں کہی گئی، بتاؤ، ہم آپ کو یہ پلیٹ فارم دے رہے ہیں نا، اتنی آزادی دے رہے ہیں کہ اپنی بات آ کر دنیا کو، ہم تو یہ بھی کہتے رہے ہیں کئی بار کہ علماء کرام وہ یہاں تشریف لائیں اور اپنے دین کی دعوت دیں، ہم کو بھی اور ہمارے جو ہے سننے والوں کو بھی دین کی تلقین کریں، بتائیں کہ جو ہے اگر ہم بھٹک گئے ہیں تو ہمیں راہ راست پر لانے کے لیے آپ دین کی وہ باتیں بتائیں، ہو سکتا ہے ہم بھٹک گئے، ہمارے علم میں نہیں ہے تو ہمارے علم میں اضافہ کرو نا بھائی، اتنا بہترین موقع اور کون دے گا بتاؤ کہ اس پلیٹ فارم پر آ کر جو ہے دین کی تبلیغ کریں، دین کی تلقین کریں، لیکن سب کی پھٹتی ہے، نہیں آ سکتے یہاں پر، ان کو پتا ہے اچھا کہ یہاں آئیں گے تو اس قرآن پہ بات ہوگی اور قرآن پہ جو وہ رہنا نہیں چاہتے۔ جی اصل میں جی ایک جناب۔ کمی یہ بھی ہے کہ یہ لوگ جو ہے نا، جس طرح جس نے بھی قرآن لکھا اس کی ایک لمیٹڈ نالج تھی اور سوچ تھی، اسی طرح یہ لوگ جس جگہ رہتے ہیں وہیں پر رہتے ہیں۔ تو آپ یہ بات کی انہوں نے کہ بھائی اسلام آپ کو اخلاق سکھاتا ہے، ارے بھائی اخلاق آپ کو دیکھنا ہے تو جائیے پاکستان میں، دیکھیے ذرا کیا اخلاق ہے وہاں پر، ایئرپورٹ سے اتریے باہر آئیے، آپ کو پتہ لگ جائے گا کتنے اخلاق کے لوگ ہیں یہاں پر، بلکہ سب کانٹیننٹ میں پورے میں یہ ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہر آدمی برا ہے، لیکن اب اور آپ جاپان اتر جائیں تو وہاں لوگوں کے اخلاق دیکھیں آپ، تو وہ تو جاپانی تو ہمارے پروفٹ کو نہیں مانتے، قرآن کو نہیں مانتے، تو وہ کیوں اتنے اچھے اخلاق کے ہیں بھائی؟ یا اور بہت سی چیزیں ہیں، ڈسکریمنیشن وغیرہ کی بات ہے، آپ یورپ میں چلے جائیے، آپ امریکہ چلے جائیے تو آپ ایئرپورٹ سے باہر آئیے، کوئی ڈسکریمنیشن کچھ بھی نہیں ہے یار، کیا تو یہ لوگ پتہ نہیں کہاں بیٹھے ہوئے، کس جگہ رہ رہے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں دنیا میں ہو کیا رہا ہے۔ اب اصل میں بچپن سے ان کو جو گھٹی پلائی گئی نا بھائی ڈاکٹر اینگری لوزر صاحب کی، جو ہے اسلام بالکل پرفیکٹ ریلیجن، اللہ جو ہے وہ اصل خدا ہے، باقی سارے خدا کو جھوٹے ہیں، ہمارا نبی بالکل پرفیکٹ ہے، ساری دنیا کے لیے رول ماڈل ہے، یہ بات بچپن سے ان کے دماغوں میں ڈالی گئی ہے۔ اچھا، وہ پورے بوڑھے ہو کے مرنے تک جو ہے یہی بات کو لے کے گھومتے رہتے ہیں، یہ نہ کبھی اس کو ویریفائی کریں گے، نہ اس کو کراس چیک کریں گے، کچھ بھی نہیں کرنا ہے، ان کے اندر جو ڈالا گیا ہے زندگی بھر اسی کو لے کے گھومنا ہے، مانتے رہنا ہے، بس، اور کیا کرنا ہے؟ مومن کا کام اور ہوتا کیا ہے؟ یہی تو کر رہے ہیں، اور کیا۔ ہاں لیکن یہ جو کہ اسلام نے سکھایا، تو بھائی آپ دنیا میں اگر آنکھ کھول کے دیکھیے اور سفر کیجیے، جائیے گھومیے، تو آپ کو پتہ لگے گا کہ باہر کیسے لوگ زندہ ہیں، کتنے آرام سے زندہ ہیں، کتنے خوش ہیں وہ لوگ۔ ٹھیک ہے آپ کا جو عقیدہ ہے وہ اپنی جگہ ہے، لیکن اس قسم کی وہ دینا کیا کہتے ہیں بھاشا کہ بھائی صاحب اسلام نے یہ سکھایا، اسلام نے وہ سکھایا، اور یہ جو اسلامی ملک بنا ہے وہاں جا کے دیکھیے آپ کیا حشر ہے۔ آپ میرا خیال آپ بھی گئے ہیں سعودی عرب وغیرہ، جو حالات پاکستان کے ہیں، جو ہے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی ہندوستان کے بہت بہتر ہیں، لیکن نہیں خیر مسائل تو ہیں بھائی، ہر جگہ ہی ہے، آپ کی بات صحیح ہے، لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں۔ جاپان جا کے دیکھیں آپ، واقعی لوگ کس طرح یار، صحیح۔ they are so civilized, ہر آدمی civilized ہے وہاں کا۔ تو کاش کہ ہم ایسا کلچر بنا سکتے سب کانٹیننٹ میں اپنے۔ تو یہ لوگ پتہ نہیں کہاں بیٹھے ہوئے، کس جگہ بیٹھ کے یہ لوگ اس قسم کی بیوقوفی کی باتیں کرتے ہیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں دنیا میں ہو کیا رہا ہو، کہاں جا رہے ہیں۔ میں یہ کہنا چاہتا صرف۔ شکریہ۔ نہیں، اب اصل میں ہوتا یہ ہے کہ قرآن کا لکھنے والا بھی کنویں کے اندر بیٹھا تھا، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کو ماننے والے بھی کنویں کے اندر ہی رہیں، وہ کنویں سے باہر جانے کا جو ہے ان کے اندر ترغیب نہیں دلاتا، وہ کہتا ہے کہ نہیں بس مانتے رہو مانتے رہو، ماننے والا کنویں کے اندر رہے گا، اور کیا، جاننے کے لیے اس کو باہر نکلنا پڑے گا نا، آؤٹ آف دی باکس جانا پڑے گا۔ تو یہ کام جو ہے کرنے کی کہیں بھی تلقین نہیں ہے، پورا قرآن خالی پڑا ہے کہ پہلے جانو پھر مانو، اس سے خالی پڑا ہے، قرآن خالی ہے۔ اور اس کے مسلمانوں کے ساتھ ایک مشکل یہ بھی ہے کہ اب ان کو 5 ٹائم کی نماز پڑھنی ہے، یعنی کہ 48 ان کو کیا کرنے، رکوع کرنے، اور 96 ان کو، تو آپ کے پاس 24 گھنٹے ہیں بھائی، یا تو آپ اچھا کام کریں گے، اور یہ دنیا کی وسعت سید کرم دیکھ کے سرتا سر خاک گزرے ہے آبلا پا میرے گور بار ہنوز، غالب نے کہا نا، اس کو آپ ڈھونڈیں گے، یا پھر یہ کہ آپ یہ اٹھک بیٹھک ہی کرتے رہیں گے، یا آپ فاغر کریں گے اور پھر اٹھک بیٹھک کرنا ہے، پھر جو ہے جب بھی موقع ملے عمرے پر حج پہ جانا ہے، وہاں پیسہ لوٹانا ہے، ٹائم ویسٹ کر وہاں جا کر جو ہے شیطان کو کنکری مارنا ہے، پھر وہ صفا مروہ کی جو ہے اس میں دوڑنا ہے، اور چوکور ڈبے کے چکر لگانے ہیں، وہ ٹھیک ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ دنیا دوسرے لوگ کیا کر رہے ہیں یار، جاپان کو دیکھ کیا کیا چیزیں بنا رہا ہے، امریکہ کو دیکھ کیا کیا چیزیں بنا رہا ہے نا، ہم کتنے
یہ ہمارے اور سب کانٹیننٹ کے آپ جا کے دیکھیے ذرا امریکہ وغیرہ میں تو کتنے کیلیفورنیا میں بھرا ہوا ہے ساؤتھ انڈین بیٹھے وہاں پہ جناب علی، وہ ان کو وہاں اپارچونیٹی نہیں تھی نا انڈیا میں، تو وہ ساری وہ ٹیکنالوجی کی کمپنی میں کام کر رہے ہیں، بے حساب ہیں یار. آپ جائیں گے آپ کو حیرت ہوگی کہ ایسا لگے گا کیلیفورنیا اور بعض یہ ٹیکنالوجیکل کوریڈور ہیں کہ وہ آپ امریکہ میں نہیں ہیں، آپ انڈیا میں ہیں. آپ سمجھے میری بات؟ آپ تو یہ ہو رہا ہے اب. تو بھائی آپ یہ اچھی باتیں وہ دیکھیں، ان کو اپنائیں بجائے اس کے ٹائم ویسٹ کرنے کے. اور یہ سب اب اصل میں مسئلہ یہ ہے نا کہ جو ہے وہ قوم کیسا جو ہے یہ سب سیکھے گی جس کو بتایا گیا کہ اچھائی صرف تیرے پاس ہے، جو بھی اچھا ہے تیرے پاس ہے، اور ظاہر بات ہے اچھائی تیرے پاس ہی ہو سکتی ہے، کسی اور کے پاس ہو ہی نہ سکتی. سچائی تیرے پاس ہے، اچھائی تیرے پاس ہے، جو خوبی ہونا ہے وہ دنیا میں وہ خوبی تیرے پاس ہے. تو اب جو قوم کو شروع سے اس طریقے سے پروان چڑھایا گیا ہے، انہیں کیسے جو ہے اس کے اندر سدھار آئے گا؟ بتاؤ کیسے آئے گا؟ اچھا، اور میڈیسن میں دیکھیں آپ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے آج کل ریسنٹلی، جو پہلے پینکریاس وغیرہ میں چھوٹے موٹے کینسر ہو جاتے لوگ مر جاتے تھے، اب اس کا علاج ہو گیا ہے. ایون کے علاج کرانے کے لیے سید ابو العلا مودودی صاحب جو ہیں وہ امریکہ آئے تھے، اور ان کا انتقال بھی امریکہ میں ہوا. ہاں جی عبدالحمید صاحب، کیا اللہ میاں کے ابا کہاں گئے تھے؟ امریکہ گئے تھے جی، کافروں سے علاج کرانے کے لیے. جی ہاں جی ہاں، یہود اور نصارہ کے پاس گئے. اچھا زندگی بھر جو ہے یہ مودودی صاحب جیسے لوگ اپنے ماننے والے اپنے فالوورز کو وہ جو ہے کلونجی، وہ جو ہے عجوا کھجور، وہ زمزم کا پانی، اور جو ہے اس طرح کی ایسی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کر خود خود امریکہ چلے گوری نرسوں سے جو ہے علاج کرانے، یا جو ہے کافر ڈاکٹروں سے علاج کرانے کے لیے خود چلے گئے. ان کو جو ہے ان کا توکل، ان کا ایمان، ان کی دعا کہاں گئی بھائی؟ جو قرآن کی زندگی بھر تلقین کرتے رہے کہ توکل ہونا چاہیے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ. یہ کہاں گیا وہ؟ ان کو اللہ پر جو ہے مطلب ان کا توکل، ان کا بھروسہ، ان کا ایمان، ان کی دعا. وہ اللہ سے دعا کیوں نہیں کرے کہ یا اللہ میں اپنے دیش میں رہنا چاہتا ہوں، اپنے ملک میں، اپنی زمین پر، میں اپنی مٹی پہ مرنا چاہتا ہوں، مجھے جو ہے جو بھی شفا دینا ہے تو یہی دے. کیوں نہیں کی انہوں نے دعا؟ کافروں کے پاس کیوں گئے ہے نا؟ یہ سوال ہے نا. اچھا اب آپ دیکھیے کہ جو ہے اب ہماری کل بھی بات ہو رہی تھی کہ وہ انسان آج اس قابل ہو گیا ہے کہ وہ کیا ہے، کیا کہہ رہے تھے عبدالحمید صاحب؟ وہ جو ہے ایکس وائی کروموزوم کو جو ہے وہ سپریٹ کر کے اس میں سے یہ دیکھ سکتا ہے کہ اس کو اگر نرینہ اولاد چاہیے تو وہ بچہ اس کے جو ہے فیچرز کیا ہوں گے، اس کی جینیٹک انجینئرنگ میں اس کے فیچرز کیا ہوں گے. اس کی آنکھیں کیسی بھوری ہوں گی، نیلی ہوں گی، براؤن ہوں گی، اس کی پتلیاں، اس کے بال کیسے ہوں گے، اس کے ہونٹ کیسے ہوں گے، اس کا اسکن شیڈ کیسا ہوگا، ساری باتیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کے سامنے اللہ میاں کی تخلیق جسے کہا جاتا ہے، اللہ خالق ہے، تو اب بچے ایسے پیدا ہو رہے ہیں. یار کل پرسوں ہم نے اسٹیم کی تھی. تو مطلب یہ ہے کہ آج انسان اس قابل ہو گیا ہے کہ وہ کوک کے اندر اپنی من مرضی سے تصویر گری کرے، مصوری کرے. تو اب قرآن کی یہ آیتیں ان کا کیا محل و موقع ہے، اس کا کیا موقع و محل ہے کہ وہ جو کہہ رہی ہیں کہ هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، یعنی وہی ہے جو ماؤں کے پیٹ میں اپنی مرضی سے جیسا چاہتا ہے صورت گری کرتا ہے. ارے یار صورت گری تو انسان اللہ میاں سے 1000 گنا زیادہ بہتر کر رہا نا. انسان قابل ہو گیا ہے. تو اسی لیے تو ساحر نے کہا تھا کہ انسان الٹ رہا ہے رخ زیست کا نقاب، مذہب کے اہتمام فسوں پروری کی خیر. اور یہ سارے کام جو ہیں یہ غیر مسلم کر رہے ہیں. یہ صاحب آئے تھے یہ مسلمان نہیں کر رہے. یہ اور مسلمان کریں گے بھی کیوں؟ اور ظاہر بات ہے کسی زمانے میں اگر مسلمان نام کے جو ہے وہ لوگ جو مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے جن کا نام عرب نام ہے، انہوں نے اگر کوئی واقعی کارنامہ کیا ہے جس طرح سے جن کو ہم جو ہے ابو علی سینا کہتے ہیں، یا خوارزمی کہتے ہیں، فارابی کہتے ہیں، رازی کہتے ہیں، یہ جتنے بڑے بڑے نام ہیں یہ بھی اصل میں ایکس مسلم تھے ہماری طرح. وہ اس وقت کے تشدد سے ڈر کر اپنے آپ کو کسی نہ کسی طرح سے بچاتے تھے کہ جو ہے ہم مسلمان ہیں، لیکن پریکٹسنگ مسلمان نہیں تھے.
उनकी जो है कई बातों से ये साफ जाहिर होता था कि वो उनको इस्लाम पर, इस्लाम के नबी पर, इस्लाम की किताब पर यकीन नहीं है, साफ। इस तरह से उनकी अगर कभी बातें कोई जाहिर हो जाती तो उस वक्त के उलमा उनके पीछे पड़ जाते, भाई उनको जिंदा दरगोर कर देते, उनको दीवारों में चिन देते, उनको खड़े खड़े जो है मार देते, उनकी क्या क्या उनके साथ, उनको उल्टा लटका देते। अरे भाई आज करते रहे। हाँ? उस वक्त को छोड़िए, आज आप पाकिस्तान में एक बात करके देखें, फिर आपका क्या असर होता है। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही बात। सब फिर रहे हैं, सर फिरे जो है वहां पर घूम रहे हैं मारने के लिए। वो एक आदमी बेचारा वो चैरिटी का से वो कोई शिकागो में रहता था, तो वो पाकिस्तानी था, लेकिन वो आया पेशावर में, हाल ही की बात है, तो उस पर मुकदमा लगा दिया इन लोगों ने कि भाई उसने कोई ब्लास्फेमी की है, क्या की। तो वो कोर्ट जो सुनती, वो तो बात ही बात है, उसको आकर एक जाहिल ने, यंग लड़का ने उसको गोली मार दी, और हाँ, उसको जब ले जा रहे थे, कोर्ट की क्या वैल्यू है भाई, इस्लामी मुल्कों में कोर्ट की हैसियत क्या है, वहाँ सारा मार दी गोली उसने। हाँ, मार देते, सही बात है। और उसको चूम रहे हैं लोग, उसको बताइए हाँ, यार ये कौम का अखलाक है, हम बता रहे हैं क्या? जी हाँ, जो कातिल होता है लोगों का हीरो बन जाता है, भी वो हीरो बन जाता है जी, एग्जैक्टली ऐसे ही है, क्या करें। असल में ये सब सिखाया है, ये जो अल्लामा इकबाल साहब वगैरह इन लोगों ने भी बहुत कुछ, जो गाजी अलमदीन को जो जिसने मारा था एक नॉन मुस्लिम को, तो उसको प्रेस किया, ये सब ये लोग ये समझते नहीं कि भाई एक कातिल है यार, यू हैव टू अंडरस्टैंड कि आप। और फिर बात करते हैं अखलाक की और ज़कात की। अरे यार, लोग पाकिस्तान में भूखे मर रहे हैं, तुम्हारा कहाँ गया है ज़कात का सिस्टम और अखलाक का सिस्टम तुम्हारा यार, है भाई? देखें हमारे एंग्री लूजर साहब, अच्छा पूरी दुनिया में मुसलमान इस बात पर रोते रहते हैं, पलाते रहते हैं कि भाई यहूदियों का ये बैंकिंग सिस्टम चल रहा पूरा सूदी निजाम है। मौलाना मौदूदी भी जो है बोल बोल के चले गए, उसके बाद डॉक्टर असरार अहमद साहब भी जो है अपनी दीदे, बड़े बड़े दीदे बाहर निकाल के वो भी चले गए, सूदी निजाम। अरे ठीक है भाई, ये कहने को तो 1.8 बिलियन मुसलमान हैं, कहने को तो इनके पास एक से एक जो है एक्सपर्ट हैं। आज तक ये इस सूदी निजाम का मुतबादिल निजाम आज तक दे नहीं सकी ना दुनिया को। कौन से इस्लामी मुल्क में जो है ये सूदी निजाम का मुतबादिल निजाम चल रहा, जरा बताओ दे सके आज तक ये दुनिया को? दावे इनके इतने हैं, क्या दिया अभी उन्हें? असल में इसलिए नहीं दे सकते, इनके पास कोई सिस्टम ही नहीं है भाई। इस वक्त मैं अहले कुरान के साथ उठा बैठा करता था, लोग ये कहते थे कि जो है भाई अल्लाह ने तो कुरान में जो है माशी निजाम दिया है, सियासी निजाम दिया है, वो जो है वो। मैं जब उनसे पूछा यार ये हर बार ये कहते हैं, जरा मुझे बताओ कौन सी आयत में है? नहीं है, कुरान में है। अरे भाई कौन सी आयत में है भाई? तो उन्होंने कहा कि जो है वो माशी निजाम, वो जो है वो सियासी निजाम के लिए कुरान की एक आयत है, वशाबिरहुम फिल अम्र, नहीं वो क्या है, वअम्रुहुम शूरा बैनहुम, भाई उनका मामला वो आपस के जो है राय मशवरे से होता है। मैंने पूछा कि भाई इसमें क्या है? नहीं, इसमें पूरा माशी निजाम, सूदी, वो जो है सियासी निजाम आ गया। अब बोलो